हेलो एवरीवन वेलकम टू आवर चैनल श्रद्धा सरल मैथ आज आम दशम श्रेणीर पंचम अध्याय परिसंख्यन अनुशरणी फाइव सी कर पिलाने पूर्व देखनी देख पाला तुमको जो सिक्स टेन्थ क्लास जाए किसी भी गणित डाउट रहा है तोह यूट्युब्रे जाए सर्च कर श्रद्धा सरल मैथा देख पे ये गोटे लो शो कर लोग को टाइप कर टाइप कल देख तुमने चैनल को आई देख होम भिड प्लेलीस्ट अच्छी प्लेलीस्ट को जीव यही प्लेलीस्ट में सिक्स टेन्थ क्लास जाएँ अलग अलग सेक्शन कर करदेगी पे तो मैं जो क्लास देखार अच्छे सेक्सन कोई देखिपर एवं मनकरेन्थ क्लास रिच्छी गणतर डाउट रहा तेन्थ क्लास लिस्ट को गल यही प्लेलीस्टर को गोटे भिड को जीव पाने तले एपर लिखाई ही थोड़ा पब्लिक कमेंट लिखाई थी से ही कमेट सेक्शन कोई तुम मोह क्लास चैप्टर डाउट अच्छे मतलब लिखि पठाइव चैप्टर आउ नंबर कौ क्लासर कौ चा्टर कौ नंबर ये कमेंट सेक्शन में क्लास चैप्टर आरो नंबर मतलब लिखी पठे मुझे तुमको डाउट क्लीयर करी डेली जहाँ भी वीडियो अपलोड करम देखार अच्छा एक सब्सक्रिप्टर अच्छी सब्सक्राइबर को टाइप करो टाइप कले बेल आस टाइप कर टाइप कल अल्ल आस अल्ल को टाइप कले बे मुझे डेली जहाँ भी वीडियो अपलोड करी तुमको नोटफिकेशन जी आउ तुम देखिपारे देख इस गोटे

प्रथमे गरिष्ठक बा। देखा अनि यहाँ अनुसरण पूर्वहरू गरिष्ठ कन् जान् पिरिक म कन गरिष्ठ पि गेमु सारणी बा तथ्यावली भन्नु आम देखि केब्धाक बेसी टाइम्स अर्छार बारम्बार त अधिक अच्छु ताको आमे कन् पिया सारणी गरिष्ठक क्या ताहिखाइ देख पिने कसी तथ्यावली सर्वाधिक बार रहि लब्धाक हिँड उक्त तथ्यावली र कि गरिष्ठ आम गोटे सारणी देख एउ एन पहिला मैले देख देखदि लब्धाक बारम्बार त दुई आठ नौ रुदि पहिला ष जाँदैछ लब्धाङ्क बारम्बार दिएपछि आठ तिनथर न आठ थोर दस बारथर एघार पन्ध्रथर बार चौधर तेह्र सतरथर चौध बारथर बार आठथर

ବାରମ୍ବାର ତା ସର୍ବାଧିକ କେତେର ପିଲାମାନେ ସତୁର୍ଥର ଅଛି ତାହେଲେ ଏହାର ଗରିଷ୍ଠକ କିଏ ହେବ ପିଲାମାନେ ଗରିଷ୍ଠକ ହେବ କ'ଣ ତେର ବୁଝିଲା ପିଲାମାନେ ଦେଖ ସେହିପରି ଯଦି କହିବ ଗୋଟେ ତଥ୍ୟାବଳୀର ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ ଲବ୍ଧାଙ୍କ ମାନଙ୍କର ବାରମ୍ବାର ତ ସମାନ ଦେଖ ଗୋଟିଏ ଏବେ ଲବ୍ଧାଙ୍କ ଦେଲା ଏମାନଙ୍କର ବାର କ'ଣ ସମସ୍ତଙ୍କର ଯଦି ସମାନ ରହିବ ତାହେଲେ ଆମେ କାଉଣ୍ଟ କରିପାରିବା କି ପିଲାମାନେ କେଉଁ ନ କେଉଁ ନମ୍ବର ଗରିଷ୍ଠକ ହେବ କରିପାରିବେ ନାହିଁ ସମସ୍ତଙ୍କ ବାରମ୍ବାର ବାରମ୍ବାର ଯଦି ସେମ୍ ସେମ୍ ଥିବ ତାହେଲେ ଆମେ କହିପାରିବା କି ଏହାର ଗରିଷ୍ଠକ କିଏ ହେବ କହିପାରିବା ନାହିଁ ତାହା ହିଁ ଲେଖା ହେଇଛି ଯଦି ତଥ୍ୟାବଳୀର ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ ଲବ୍ଧାଙ୍କ ମାନଙ୍କର ବାରମ୍ବାର ତା ସମାନ ତେବେ ଉକ୍ତ ତଥ୍ୟାବଳୀର ଗରିଷ୍ଠକ ନାହିଁ বুজিলা পিলা মানে এই দেখ পিলা মানে এয়া হ'ল বাৰম্বাৰ চৰি মধ্যমা মাধ্যান আ গৰিষ্ঠক মধ্য ৰিলেচন চিপ ৰিলেচন মানে ক'ৰ পিলা মানে এমানকৰ ভিতৰত গোটেই ফৰ্মু হেঁচি ক' গৰিষ্ঠক ইল টু থ্ৰী ইণ্টু মধ্য মাইনছ টু ইণ্টু মাধ্যান কম পিলা মানে আমি এম জিৰ' কাহে এম জিৰ' নিওঁ পিলা মানে গৰিষ্ঠক আমি কম লেখো এম জিৰো এমি চিম্বল লেখু এম জিৰো ইকুৱ পিলা মানে এম জিৰ' ইম ডি মাইনছ টু एम क्विन् देखि फास्ट क्वश्चिन् कन् देला एक तथ्यावली र समस्त लब्दा समान समान थर रहे तथ्यावली कृषक अचेकि पहिला ସବୁ ଲବ୍ଧାଙ୍କ ସମାନ ଟାଇମ୍ସ ଥିବ ତା ଆମେ ସେଥିରୁ କାଉଣ୍ଟ କରିପାରିବା କରିପାରିବା କି କେଉଁ ଲବ୍ଧାଙ୍କଟି ଆମର ଗରିଷ୍ଠକ ହେବ କହିପାରିବା ନାହିଁ ସବୁ ସମାନ ଥର ଅଛି ତ କେଉଁ କେଉଁ ନମ୍ବରଟି ଗରିଷ୍ଠକ ହେବ କହିପାରିବା ନାହିଁ ତାହେଲେ ଆ କ'ଣ ଅଛି ପିଲାମାନେ ଠିକ୍ କହିଛି ତାହେଲେ ଏହା କ'ଣ ବଟରୁ ହେବ ବାରମ୍ବାର ତା ସାରଣୀ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ ତଥ୍ୟାବଳୀର ସର୍ବାଧିକ ବାରମ୍ବାର ତା ହିଁ ଉକ୍ତ ତଥ୍ୟାବଳୀର ଗରିଷ୍ଠକ କ'ଣ ଗଲା ପରେ ବାରମ୍ବାର ତ ହିଁ ଆମେ ଯାହାର ବାରମ୍ବାର ତ ଅଧିକ ଅଛି ତା ଲବ୍ଧାଙ୍କକୁ ଆମେ ଲେଖୁଛେ ନା ନାଇଁ ଗରିଷ୍ଠକରେ ସେ କ'ଣ କହିଛି

तेबार सर्वदा गोटि मत र कि पहिला दुईटा संख्या सेम सेम रहे आमे लेखिपार तथ्यावली लब्धा मे तथ्यावली र गरिष्ठ कनपार जति एनको तेह्र था सतर्थर चौध थान् सतर्थर तन लेखिता तेह्र आउ चौध हेर्छ कही लब्धाको बा तथ्यावली र कटिष्ठ अटेन् सबु जाक समान र लेखि तिखिपार नै जिम्मी दुटा जाक दुटा सेम र तिखिपर यहाँ चाहिँ कोन कति गरिष्ठक अठे एम जो केतट लेखि त सबु समान होलाखिपर नै पहिला यहाँ गरिष्ठक बुझला नेक्सट जाक बाहर एख्या गोटे माने यहाँ क बाहर प्लाने 5 6 7 7 8 9 9 9 ଦଶ ଦଶ ଏଗାର ବାର ବାର ଦେଲା ଦେଖ ଦେଖିଦିଅ ଏଇ ଲବ୍ଧାଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ କାହା କେଉଁ ନମ୍ବରଟି ବେଶୀ ଟାଇମ୍ ଅଛି ପିଲାମାନେ ଦେଖ ନଅ ତିନିଥର ହିଁ ଅଛି ଆଉ ସବୁ କ'ଣ ଦୁଇଥର ଅଛନ୍ତି ଆଉ ଗୋଟେ ଥର ଅଛନ୍ତି ତା'ହେଲେ ନଅ କେତେର ଅଛି ପିଲାମାନେ ନଅ ତିନି ଥର ଅଛି ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ ପିଲାମାନେ ଲବ୍ଧାଙ୍କ ନ କେତର ଅଛି ତିନିଥର ତାହେଲେ ଏହାର ଗରିଷ୍ଠକ କ'ଣ ହେବ ପିଲାମାନେ ଗରିଷ୍ଠକ ଏ କୋଉଠୁ କ'ଣ ହେବ ସେଇ ନ ହିଁ ହେବ ନା ନାଇଁ ନ बुझला नेक्स्टा बार आठ पन्ध्र देख पहिला सबै सजेक लेखाहे कि यहाँको सिना सान र बड लेखिदिइला कोच्चिने या आउँछ कि पहिला सान र बड लेखेको नै किखेको पहिला मडर सान गरि सजि प्रथमे कि पिने सबुठु बड नम्बर के अरे पन्ध्र त पन्ध्र पढि कसो पहिला चौध चौध गोटेथर हिँड अस पहिला के दुई केत अरे दुईथर अहिले दुई दुईथर लेख्दा पुणी आस बार

ସବୁ ଲେଖିଦେଲେ ନାହିଁ ଆଠରୁ କ'ଣ ସାରଣ ଦେଖାଯାଉଛି ଦେଖାଯାଉନି ଦେଖାହେବ ପିଲାମାନେ ଏଇ ସାରଣୀରେ ଏବେ ଏଗାର ତିନି ତର ଅଛି ଦଶ ତିନି ତର ଅଛି ତାହେଲେ ଏହାର ଗରିଷ୍ଠକ କ'ଣ ହେବ ପିଲାମାନେ ଗରିଷ୍ଠକ ଏଇ କଡ଼ୁ କ'ଣ ହେଇପାରିବ ଦଶ

सेंटीमिटरे 120 रे के जण अशी 5 पाच 121 रे 8 आठ 122 रे 18 टूर 123 रे 10 ट्वे 124 रे 9 ट्वेर नण सबोटर अधिक कोण नंबर अछि 122 रे सर्वाधिक बारं एटा सर्वाधिक बारं कि पिने अठर एठाने सर्वाधिक बारंबारता सर्वाधिक बारंबार कण पिला अठर तर अठर कि गरिष्ठ कण 18 कार अछि 122 बैशर त गरिष्ठको इकड कला बइसी बुझला नेक्सट देखिन्छ देखा पहिला कला दुईटी लुडुटीको एक साँगै पन्ध्र थर गबारे कोन लब्धाङ्गुडीको प्लान 7 8 10 10 11 7 बार नत नठ बार एघार दस सत देखुडको गडा गाला एक गे कन् आसि पहिला पन्ध्र थोर गडाइवा यही गुडक बाहुन्छ कस पहिला सात दुईजाक मिस आसक मिसे आठ आसिदे सानु बडा बडरु सान यहाँको मध्य बडरु सान लेखिदिए पहिला मेकिवा पहिला म केही नम्बर टाइम बेसी टाइम अलिक देख सबुठु सान कि सत अ सानहरू बड लेख नै हौ सात सत ସାତ ଆଉ କଣ ଅଛି ସାତ ଅଛି ତା'ର ଆସିବ କହିଲା ମାନେ ଆଠ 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 ଦୁଇଟା ଆଠ ହେଇଗଲା ତା ନଅ ଅଛି ନଅ ଏକ ଦୁଇ ନଅ ମଧ୍ୟ ଦୁଇଟି ଅଛି ଦଶ କେତେଟି ଅଛି ପିଲାମାନେ ଏକ ଦୁଇ ତିନି ତ ନଅ ନଅ କମା ଦଶ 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 ହେଇଗଲା ତିନୋଟି ତିନି ଥର ଦଶ ଅଛି ନା ନାଇଁ ତାପରେ କଣ ଆସିବ ପିଲାମାନେ ନେକ୍ସଟ ପିଲାମାନେ ଏଗାର କେତେ ଥର ଅଛି ଏଇଥରେ ଗୋଟେ ଥର ଏଇଥିରେ ଗୋଟେ ଥର ଦୁଇଥର ହିଁ ଅଛି ତ ଏଗାର ଦୁଇଥର पो बार केत र छ दुईथर हिँड अँछ तार दुई तर सब ठुलो बेसी कार आसला पहिला त सर्वाधिक लब्दाख कार नै एठ सात र सर्वाधिक बारम्बार ता के पहिला चार त गरिष्ठक पिने गरिष्ठक या गरिष्ठ कला ନେକ୍ସଟ ପିଲାମାନେ କ'ଣ ଅଛି ଲାଷ୍ଟ ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚନ ଏକ ପିଲାମାନେ କ'ଣ ଦେଲା ଯେଉଁଥିର ମାପ ଦେଲା ବିକ୍ରି ସଂଖ୍ୟା ଦେଲା କେତେ ନମ୍ବର ଜୋତା କେତେ କେତେ ଟାଇମ୍ସ ବିକା ହେଇଛି ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବର ଜୋତା କୋଡ଼ିଏ କୋଡ଼ିଏଟି ଛଅ ନମ୍ବର ଜୋତା ତିରିଶ ତେତିଶଟି ସାତ ନମ୍ବର ଜୋତା ଚାଳିଶଟି ଆଠ ନମ୍ବର ଜୋତା ପଞ୍ଚାଅଶୀଟି ନଅ ନମ୍ବର ଜୋତା ପନ୍ଦର ଥର ଦଶ ନମ୍ବର ଜୋତା ଆଠ ଥର କେଉଁ ମାପର ଜୋତାକୁ ମହଜୁଦ ରଖିବା ଲାଗି ଦୋକାନୀ ଅଧିକ ଧ୍ୟାନ ଦେବ ତ ସବୁଠାରୁ ବଡ଼ କଉଡ଼ା ପିଲାମାନେ ପଞ୍ଚାଅଶୀ ତ ଆଠ ପଞ୍ଚାଶୀ ଥର କ'ଣ ହେଉଛି আঠ পঞ্চাশ ঠৰ বিকা আঠ নম্বৰ জোতা কেৰ বিকা পিলা মানে পঞ্চাশী টাইম মানে পঞ্চাশ কিৰ কিন্তু ত'লে কণ কৰিব পেলাই দোকানী ক' কৰিব কেও মাপা জোতক ৰখিব আঠ নম্বৰ জোতা কণ ৰখিব পিলা মানে মজুদ কৰি ৰখিব ক' লিখিব জোতা পিলা মানে আঠ নম্বৰ

आउँ सबै भार कम बाह्रले आठटी हुन्छ कथ्यवेटलाई कटे गरिष्ठ अटे बुझला पहिला मिस डाउट र कमेन्ट गरि पचारिप् थैंक यू